अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अवैस ख़ान और आप देख रहे हैं अवैस ख़ान वसी यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, कुछ अरसा पहले की बात है। मैं एक अपने दोस्त की दुकान में बैठा हुआ था। वहाँ पे एक लगभग 70 या 65-70 साल के बुज़ुर्ग वहाँ पे आए। एक बूढ़ा शख्स था जिनको मेरे दोस्त जानते थे, उनके मोहल्ले में रहते थे वो बुज़ुर्ग। और उनको वो मुबारकबाद देने लगे कि माशाल्लाह जी, आपको उम्रा की मुबारक हो, आपने उम्रा की है। उम्रा से वापस आए थे वो उन्हीं दिनों, तो उनको मुबारकबाद दी जा रही थी उम्रे की। उनके लिए वहाँ पे चाय वगैरह मंगवा ली। तो बाबा जी ने जब अपनी बात स्टार्ट की, मैं बड़े गौर से सुन रहा था। तो बाबा जी कहने लगे कि बेटा, मेरी इतनी औकात नहीं थी, मेरी इतनी हैसियत नहीं थी कि मैं उम्रा कर सकूं, और दिल में ख्वाहिश लिए बैठा था पिछले कई सालों से कि मैं उम्रा करूंगा। और बच्चियों की शादियां भी करवानी थी, 4 बच्चियां थी। पहले एक कॉलेज में माली का काम करते थे, तो उसके साथ साथ ना पैसे इकट्ठे किए और एक बच्ची की शादी करवा दी। फिर दोबारा पैसे इकट्ठे किए, दूसरी बेटी की शादी करवा दी। और दिल ही दिल में उम्रे की नीयत करके बैठे हुए थे कि मैंने उम्रा करना है अपनी ज़िंदगी में, और अल्लाह मुझे इतनी तौफीक दे कि मैं उम्रा करूं। तो बाबा जी कहने लगे कि मैंने फिर दोबारा पैसे इकट्ठे किए और तीसरी बेटी की भी मैंने शादी करवा दी। फिर दोबारा मुझे मुश्किलात पेश आई कि मैं नौकरी से रिटायर होने का मेरा वक्त था। एक सरकारी कॉलेज में माली का काम करते थे। तो जब वहाँ से जो पैसे मिले उनको कहते हैं कि मैंने फिर चौथी बेटी की भी शादी करवा दी, और उनमें से जो पैसे मेरे पास बच गए, तो मैंने कहा इनसे मैं इंशाल्लाह उम्रा करके आऊँगा। तो कहते हैं जी, मेरे पास इतने पैसे थे कि मैं सिर्फ वहाँ पे जाके उम्रा करके और वापस पाकिस्तान आ सकता था, और उसके अलावा मेरे पास कोई बजट नहीं था, कोई पैसे नहीं थे कि मैं वहाँ पे मुक़द्दस मकामात जो हैं उनकी ज़ियारत करूँगा या वहाँ पे ज़्यादा दिन स्टे कर सकूँगा। तो कहने लगे, यहाँ से जब हमारे मोहल्ले में कुछ ग्रुप एक तैयार हुआ उम्रे के लिए, उनमें मैं भी था, तो हम यहाँ से चले गए सऊदी अरेबिया उम्रे के लिए। वहाँ पे जब पहुँचे और असर की नमाज़ का टाइम था, तो नमाज़ के लिए मैंने जैसे ही वज़ू किया, वज़ू करके मैं मस्जिद नबवी में था और वहाँ पे नमाज की तैयारी कर रहा था, नमाज के लिए जा रहा था। तो अचानक एक नौजवान सा लड़का मेरे पास आया और मुझे आके गले मिल गया। मुझे गले मिलने लगा और कहा, चाचा जी आप यहाँ पे कैसे? तो मैं उसको नहीं जानता था। उसने कहा, चाचा आपने मेरे ख़्याल से मुझे पहचाना नहीं है। उसने कहा, नहीं बेटा, मैंने आपको नहीं पहचाना है, आप कौन हैं? तो उसने अपना तारुफ़ करवाया कि चाचा जी, आप जिस कॉलेज में माली थे वहाँ पे मैं पढ़ा करता था, और सुबह आते जाते आपको दुआ सलाम होती थी, आप वहाँ पे काम करते थे, तो आप यहाँ पे कैसे? तो फिर मैंने उसको बताया कि बेटा, मैं यहाँ पे अपने मोहल्ले की लोगों के साथ यहाँ पे आया हूँ, उनके एक ग्रुप है, उम्रे के लिए हम आए। तो फिर वो मुझे नमाज के बाद अपने साथ ले गया, वहाँ पे खाना वाना खिलाया मुझे। खाना खिलाने के बाद वो मुझे अपने घर लेके गया। वो वहाँ पे अपनी फैमिली के साथ रह रहा था सऊदी अरेबिया में कुछ अरसा, और वही मस्जिद नबवी और मक्का के करीब ही कोई उसका घर था। तो वो भी नमाज़ पढ़ने के लिए वहाँ पे मस्जिद नबवी में आया हुआ था। तो कहते हैं जब वो मुझे अपने घर ले गया, मेरे साथ दूसरे साथी, मैंने उनको बताया कि मैं, ये एक कोलीग मुझे मिल गए जानने वाले, तो मैं इनके साथ थोड़ी देर के लिए जा रहा हूँ, तो फिर मैं वापस आता हूँ। तो जब वो नौजवान लड़का मुझे अपने साथ ले गया अपने घर पे, मुझे वहाँ पे बड़ी उसने खिदमत की, मेरी तवाज़ो की, और मुझे कुछ वहाँ से मार्केट से कपड़ों का एक जोड़ा लेके दिया। तो जितने दिन मैंने वहाँ पे स्टे किए, कह रहे हैं कि मुझे ना उसी लड़के ने
مقدس مقامات کی جتنی بھی زیارتیں ہیں وہ ساری زیارت اس نے مجھے کروائی، حالانکہ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ میں ایک سوائے عمرے کے علاوہ کہیں اور نہیں جا سکتا۔ تو اس نے مجھے ساری وہاں کی زیارتیں، جو مقدس مقامات ہیں وہاں پہ وہ لے کے گیا، اپنی گاڑی میں لے کے گیا، واپس مجھے مسجد نبوی میں مجھے چھوڑ دے، اور مجھے جہاں پہ ہم نے رہائش لی ہوئی تھی، کمرہ لیا ہوا تھا، وہاں تک مجھے پہنچا دیتا۔ تو اسی دوران اس نے مجھے ایک اور دوست سے ملاقات کروا دی۔ وہ دوست بھی ایک بہت ہی اچھا نوجوان لڑکا تھا، اس نے بھی ہماری کافی خدمت کی، اور جب ہمارا واپسی کا ٹائم مکمل ہو گیا، ہم نے واپس آنا تھا جس دن پاکستان، تو وہ ہمارے ساتھ ایئرپورٹ تک آئے، ہمیں ایئرپورٹ پہ انہوں نے الوداع کیا، اور ایک لڑکے نے میرے جیب میں زبردستی کوئی 500 ریال ڈال دیے، دوسرے نے کوئی 200 ریال ڈال دیے، اسی طرح اس کی بیگم نے کچھ پیسے مجھے گھر سے نکلتے ہوئے مجھے دے دیے۔ اور جب میں پاکستان پہنچا ہوں تو میرے جیب میں جو ہے اتنی رقم تھی کہ جو میں ساتھ لے کے گیا اس سے زیادہ رقم میرے پاس واپس گھر پہنچنے پر میرے پاس ریال کی شکل میں موجود تھی۔ تو بابا جی نے کہا کہ مجھے اس رب پہ یقین تھا کہ جو مجھے عمرہ بھی کروائے گا، میری خواہش تھی، دل میں خواہش لے کے بیٹھا ہوا تھا، اور میری ایک محدود سوچ یہ تھی کہ میں اتنے پیسے نہیں ہیں، میں صرف عمرہ کر سکوں گا، باقی میں وہاں پہ گھوم پھر نہیں سکتا، اچھا کھانا نہیں کھا سکتا۔ لیکن اللہ نے میری ایک ایسی غیبی مدد کی کہ میری سوچ میں بھی نہیں تھا کہ میں وہاں پہ جا کے مجھے ایک اس طرح کوئی نوجوان ملے گا جو میری ہیلپ کرے گا، یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ تو بابا جی کی ساری باتیں سنی میں نے کہا سبحان اللہ، جو لوگ کہتے ہیں جی کہ عمرہ یا حج پیسوں سے ہوتا ہے، تو میں نے اس دن سے، اور پہلے بھی میرا یہ ایمان تھا کہ حج عمرہ پیسوں سے نہیں ہوتے، یہ انسان کی نیت ہو تو رب بلا لیتے ہیں اس کو۔ تو بابا جی کی ساری کہانی سن کے میں بڑا متاثر ہوا، اور مجھے میرا ایمان اور پختہ ہو گیا اس بات پہ کہ واقعی یہ پیسوں سے نہیں ہوتے یہ کام، کیونکہ آپ سب نے بھی دیکھا ہوگا کہ کئی بڑے بڑے پیسوں والے ہیں جنہوں نے ابھی تک عمرہ حج نہیں کر سکا، ان کے پاس اتنی دولت ہے کہ ان کو خود نہیں پتہ، لیکن اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اسے ہی قبول کرتا ہے اور اسے ہی بلاتا ہے اپنے حبیب کی سرزمین پہ، اپنے حبیب کے گھر پہ، اور ان کی زیارت نصیب فرماتا ہے۔ تو سب دوست دعا کریں اللہ ہر کسی کو، ہر مسلمان کو مکہ کی زیارت کروائے، مسجد نبوی کی زیارت کروائے، اور حج و عمرے کی توفیق دیں۔ اور مجھے بھی اسپیشلی میرے دل میں بھی ایک خواہش ہے کہ اللہ مجھے بھی حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آپ دوستوں کی بھی دعا چاہیے، اور میں بھی آپ سب کے لیے دعا کروں گا۔ تو بس یہ چھوٹی سی ایک بات میرے ذہن میں چل رہی تھی، تو میں نے کہا آپ سب دوستوں سے شیئر کر لوں۔ تو بس دعاؤں کا طلبگار ہوں جی، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔